अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहलि बैतिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून अय्यामम मअदूदात वक़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मक़ामिन आख़र इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबी या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या इमामल अंबिया वल मुरसलीन। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अब से एक या दो दिन बाद हमारे पास अल्लाह का मेहमान आने वाला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस माह को, यानी ये जो रमज़ान मुबारक का महीना आ रहा है, अल्लाह का मेहमान करार दिया है। सोचिए कि अल्लाह का मेहमान है। अगर हमारे पास किसी ख़ास आदमी का, किसी दोस्त का, हमारे किसी ऑफिसर का, किसी का कोई मेहमान आ जाए, कोई उसका भेजा हुआ बंदा आ जाए, उसकी हम कितनी तकरीम करते हैं, उसकी हम कितनी इज़्ज़त करते हैं, कितनी उसकी रिस्पेक्ट करते हैं, कितना उसके लिए एहतराम करते हैं, एहतमाम करते हैं। तो ये अल्लाह का मेहमान है। सोचिए, खालिक़ कायनात का भेजा हुआ है हमारे पास, खालिक़ कायनात का अता करदा तोहफ़ा है ये हमारे पास। तो फिर सोचिए कितना बड़ा इसका मकाम और मर्तबा होगा। और हकीकत ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल था कि रमज़ान मुबारक से 2 माह पहले रजब के शुरू होने पर रमज़ान की तैयारियां शुरू कर दिया करते थे, रोज़ों में कसरत कर लेते थे और फरमाते थे कि रमज़ान की तैयारी करो, तुम्हारे पास एक ऐसा महीना, ऐसी एक मुक़द्दस चीज़ आ रही है कि जिसका एहतराम तुम पर वाजिब है और जिसका अदब तुम पर वाजिब है और जिसकी तकरीम तुम पर वाजिब है। तो उससे मुताल्लिक़ मैंने अभी कुरान हकीम सूरह बकरा की एक मुकम्मल और एक आयत का थोड़ा सा हिस्सा पढ़ा है। उसकी पहले उसका तर्जमा और मुख्तसर तफसीर करेंगे और फिर उसी हम महीने के हवाले से कुछ बात करेंगे। और अब कोशिश ये करेंगे कि इंशाअल्लाह इस महीने में इस मौजू पर, रमज़ान मुबारक के मौजू पर मुख्तलिफ़ हवालों से, मुख्तलिफ़ तरह से बात की जाए। इसका तज़किरा हमारे ग्रुप में भी रहेगा और यहाँ पर भी, चैनल पर भी रहेगा इंशाअल्लाह। हमारा व्हाट्सएप के ग्रुप में जो साथी मौजूद हैं उनको पता है, जो नहीं हैं उनको भी इसका अंदाज़ा हो जाएगा। तो इरशाद हुआ, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ, अय्यामम मअदूदात, और ये गिनती के चंद रोज़ हैं। अब ये तो इसका मुख्तसर तर्जुमा था। इस तर्जुमे के हवाले से आप थोड़ी सी पहले बात कर लेते हैं। तो पहली बात, जो पहला इसमें नुक्ता है वो क्या है? या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो। अल्लाह मुखातिब किससे हो रहा है? ए ईमान वालो। ठीक है, तो रोज़े फ़र्ज़ किस पर हैं? ईमान वालों पर। रोज़े फ़र्ज़ किस पर हैं? वो जो अल्लाह को मानते हैं। रोज़े फ़र्ज़ किस पर हैं? जो अल्लाह के फरमाबरदार हो चुके हैं, जो एतराफ़ कर चुके हैं कि हम अल्लाह को मानते हैं। और अल्लाह को मानने का मतलब क्या हुआ कि सबसे पहले वो तौहीद का एतराफ़ करते हैं, तौहीद को दिल में बसाते हैं और ये मानते हैं कि अल्लाह एक है। यानी अगर दिल में शिरक है, दिल में अगर कहीं शिरक का शाइबा भी मौजूद है, तो फिर ईमान वाला नहीं है, मुसलमान नहीं है, मोमिन नहीं है। और फिर मोमिन नहीं है तो उसकी नमाज नहीं है, नमाज नहीं है तो रोज़ा भी नहीं है। तो असल में इस्लाम स्टेप बाय स्टेप है, एक तदरीजन नाजिल भी कुरान तदरीजन हुआ और हम पर नाफिज भी तदरीजन हुआ। और यहाँ भी जो हम पर इतलाक होता है वो तदरीजन होता है। सबसे पहले जब बच्चा 7 साल का, 8 साल का होता है तो माँ बाप उसे कलमा पढ़ाते हैं। ठीक है, कलमा ज़बानी पढ़ाते हैं। और फिर असूल तो ये होता है कि माँ बाप उसे तौहीद का तसव्वुर दें, अल्लाह के एक होने का तसव्वुर दें कि कायनात को बनाने वाले कितने हैं? एक है। कौन है? अल्लाह है। सूरज और रात, दिन और रात को तब्दील करने वाला कौन है? अल्लाह है। सूरज और चाँद और सितारों को
جو ہے نکالنے والا، طلوع کرنے والا، غروب کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے، ایک ہے، اور وہ اکیلا ہے، وہ واحد ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ پہلا کانسیپٹ بچے کو یہ دینا ہوتا ہے۔ اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے؟ ہم بچے کو نماز کی طرف لاتے ہیں، نماز کی طرف راغب کرتے ہیں، نماز کی تربیت دیتے ہیں۔ جب نماز کی تربیت دی جاتی ہے تو پھر اس کو روزے کی طرف لاتے ہیں۔ کئی بار لوگ پوچھتے ہیں جی روزہ رکھ لیں نماز نہ پڑھیں تو کوئی فائدہ نہیں ہے، کوئی اس کی حقیقت نہیں۔ وجہ کیا ہے؟ اس کو ایک اور طریقے سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ دیکھیے نماز مختصر دورانیہ ہوتا ہے، مختصر ٹائم ہوتا ہے، 5 منٹ، 4 منٹ، 10 منٹ، 15 منٹ، کتنی دیر لگ جاتی ہے آپ کو؟ 20 منٹ، 25 منٹ۔ اب اس ٹائم میں جب آپ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں تو آپ پر کھانا پینا، ادھر ادھر دیکھنا، بات کرنا سب حرام ہو جاتا ہے۔ جیسے تکبیر تحریمہ اللہ اکبر جب ہم کہہ دیتے ہیں تو ہم پر بہت ساری جائز چیزیں، حلال چیزیں حرام ہو جاتی ہیں۔ یعنی وہ چیزیں جو عام حالات میں ہم کھا سکتے ہیں ہم پر حلال ہوتی ہیں، مگر نماز کی حالت میں وہ ہم پر حرام ہو جاتی ہیں۔ وہ چیزیں ہم عام حالات میں جو ہم پی سکتے ہیں وہ نماز کی حالت میں ہم پر حرام ہو جاتی ہیں، ہم ان کو حرام کر لیتے ہیں۔ لیفٹ رائٹ دیکھنا عام حالات میں جائز ہوتا ہے، حلال ہوتا ہے، لیکن دوران نماز وہاں پر حرام ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے عام گفتگو کرنا لوگوں سے حلال ہوتا ہے، جائز ہوتا ہے، مگر نماز کی حالت میں حرام ہو جاتا ہے، تکبیر تحریمہ کے بعد وہ حرام ہو جاتا ہے۔ تو یہ تربیت ہوتی ہے۔ اسی طرح سے اب اگر یہ تربیت نہیں ہے، یہ چیز نہیں ہے ہمارے اندر، پھر روزے کی حالت میں ہم روزے کا احترام کیسے کریں گے؟ روزہ جو کہ پورے 15 گھنٹے کا ہے، 14 گھنٹے کا ہے، 16 گھنٹے کا ہے، اس میں جو حلال چیزیں ہم پر حرام ہو رہی ہیں ان کو ہم حرام کیسے کریں گے؟ یہ تربیت اگر نماز سے نہیں ملی ہوگی، یہ تربیت اگر نماز سے نہیں ہوئی، پھر اس روزے کا کیا فائدہ ہوگا؟ اور پھر اس روزے کی حالت میں ہم کیسے، کیونکہ 24 گھنٹے ہمارے ساتھ کوئی موجود نہیں ہوتا، پورے روزے کے جو 15-16 گھنٹے ہمارے ساتھ ہر وقت کوئی لگا ہوا نہیں ہوتا، ہم مختلف مقامات پر ہوتے ہیں، مختلف جگہوں پر ہوتے ہیں۔ اگر اس دوران ہم کچھ کھا لیں، ہم پی لیں، ہمیں کون دیکھ رہا ہے؟ یہ تربیت شروع ہوتی ہے نماز سے۔ اسی لیے فرمایا الصلاۃ تنہا عن ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ بے شک نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روکتی ہے، بے حیائی اور بری باتوں سے دور کرتی۔ وجہ کیا ہے؟ طریقہ وہی ہے کہ بہت ساری حلال چیزیں جب اپنے اوپر ہم حرام کرتے ہیں تو پھر یہ تربیت بڑھتی ہے، پھر یہ تربیت آگے چلتی ہے، پھر ہمیں روزے کی طرف لے کے جاتی ہے، پھر یہ ہمیں حج کی طرف لے کے جاتی ہے، پھر ہمیں یہ زکوٰۃ کی طرف لے کے جاتی ہے، پھر ہمیں یہ جہاد کی طرف لے کے جاتی ہے۔ تو ہمیں اصل میں اپنے اوپر دین کو بھی تدریجاً لاگو کرنا ہوتا ہے۔ تو روزہ ایک تیسرا سٹیپ ہے ہمارا جس پر ہم آتے ہیں، اور اس کے لیے ضروری ہوگا، تربیت ضروری ہوگی، اور یہ تربیت شروع ہوتی ہے توحید سے، یہ تربیت شروع ہوتی ہے نماز سے، اور پھر روزے تک آتی ہے۔ کیونکہ توحید نہیں ہے، اگر اللہ کو ایک نہیں جانا، اللہ کو ایک نہیں مانا، تو نماز میں آپ کو معراج نہیں مل سکتی، نماز میں اللہ یہ احساس نہیں ہو سکتا کہ اللہ کو ہم دیکھ رہے ہیں یا اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ اور پھر اگر یہ احساس نہیں ہوا تو پھر روزے میں وہ بات نہیں ہو سکتی۔ روزے میں جب تک یہ کیفیت نہیں ہوگی 24 آور یا جتنے ٹائم کا بھی روزہ ہے کہ ہمیں اللہ دیکھ رہا ہے، اس وقت تک ہم کیسے غلط کاموں سے رک سکتے ہیں، اس وقت تک ہم کیسے خود کو گناہوں سے دور کر سکتے ہیں، اس وقت تک ہم کیسے خود کو جو ہے گناہوں سے بچا سکتے ہیں، اس وقت تک ہم اپنی نظروں کی حفاظت کیسے کر سکتے ہیں، اس وقت تک ہم اپنے ہاتھوں اور پیروں کی حفاظت کیسے کر سکتے ہیں، اس وقت تک ہم اپنی زبان کی حفاظت کیسے کر سکتے ہیں، اس وقت تک اپنے کانوں کی حفاظت ہم کیسے کر سکتے ہیں، جب تک دل میں یہ تصور نہ ہو کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، جب تک یہ دل میں خیال نہ ہو کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ تو دعا کیجئے کہ اللہ رب العزت ہمیں اس مہینے کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس مہینے کے اندر گاہے بگاہے انشاءاللہ حاضر ہوتے رہیں گے اور اس موضوع پر بات کرتے رہیں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔